बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम मुकाबिल के साथ मैं हूं सरवत वलीम। रऊफ क्लास्टा, आमिर मतीन साहब हमारे साथ मौजूद हैं। पार्लिमानी रहनुमाओं के इजलास में फौजी अदालतों में तौसील से मुताल्लिक पीपल्स पार्टी के अलावा तमाम पार्लिमानी जमातों ने इत्तेफाक किया। आसिफ अली जरदारी ने वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को छोटी सी सोच का हामिल शख्स करार दे दिया। इरफानुल्लाह मरवत को अभी पार्टी में शामिल नहीं किया गया। जुल्फिकार मिर्जा की पार्टी में वापसी मुश्किल है। आसिफ अली जरदारी की मीडिया के सामने वजाहतें। क्या फौजी अदालतों में तौसी की हिमायत के बदले पीपल्स पार्टी डॉक्टर आसिम की रिहाई चाहती है? साबिक सदर 2018 के इलेक्शन को जीतने के लिए आखिर कहां तक जा सकते हैं? आज माजी के झरोकों में से इरफानुल्लाह मरवत के बारे में मजीद कुछ बताएंगे भी और दिखाएंगे भी। इसके साथ साथ वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियां मोहम्मद नवाज शरीफ से लेकर आसिफ अली जरदारी तक के बैरूने मुल्क और अंदरूने मुल्क प्रोटोकॉल की असलियत भी आपके सामने रखेंगे। प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में आपको बताएंगे कि ईसीओ का इजलास और पीएसएल का फाइनल मैच विफाकी दारुल हुकूमत बंद कर दिया गया, जबकि सूबाई दारुल हुकूमत को बंद करने की तैयारियां मुकम्मल कर ली गई। इस्लामाबाद शहर में कर्फ्यू लगाकर कॉन्फ्रेंस कराने से दुनिया में हमारी क्या आखिर नेकनामी होगी? सताए हुए शहरी फट पड़े। लाहौर में पीएसएल का फाइनल कराने की जिद। क्या इन खतरात के साए में मुल्क में इंटरनेशनल क्रिकेट की वापसी मुमकिन हो पाएगी? और प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में आपको बताएंगे कि 1.5 साल गुजरने के बावजूद दफ्तर खारजा का प्लॉट स्कैनल का ये मुअम्मा हल नहीं हो सका। इस स्कैनल के हवाले से सेनेटर तला महमूद के किरदार पर भी सवालात उठ गए। इस्लामाबाद में लोग फलाही मकासद के लिए प्लॉट अलॉट कराते हैं और फिर बेच दिए जाते हैं। सेनेटर कुलसूम परवीन की जानिब से इंकिशाफ किया गया। प्लॉट स्कैनल का मामला हल क्यों नहीं हो रहा? कौन किसके मुफाद के लिए काम कर रहा है? और इस स्कैनल के मरकजी किरदार एजाज चौधरी रूट्स मिलेनियम के फैसल मुश्ताक को अरबों का प्लॉट देकर अमेरिका सुधार गए। यानी कि पाकिस्तान में क्या इंसाफ का एक और जनासा निकल गया? तफसीलन इस पे बात करेंगे, लेकिन आमिर साहब सबसे पहले फौजी अदालतों के हवाले से बात करेंगे। तमाम जमातों ने इत्तेफाक किया, पीपल्स पार्टी मौजूद नहीं थी। आखिर हिमायत के बदले में क्या कोई डील करना चाहते हैं या सिर्फ? फौजी अदालतों का मसला गंभीर मसला है। ये भी एक हकीकत है कि दहशतगर्दी बहुत ज़्यादा बढ़ गई है और उसको जो डिटेरेंस है, उसको रोकने के लिए जो इक़दाम होने चाहिए वो नहीं हैं और एक ज़रूरत बन जाती है। फौजी अदालतें बहरहाल एक किसी भी जमहूरी इदारे में वो एक बुरी चीज़ हैं, वो एक पैरेलल जस्टिस है। वो ये है कि आप नॉर्मल अदालतों का जब निज़ाम आपका नहीं चल रहा होता तो उसके बाद इस तरह की एक्सट्रीम स्टेप्स किए जाते हैं। और हमारे यहाँ तो पहले आपने एंटी टेररिस्ट कोर्ट खड़ा किए यही कह के कि जनाब हमारा जो अदालती निज़ाम है ये बड़ा सुस्त है, इसके अंदर मसले हैं, तो एंटी टेररिस्ट कोर्ट हमने इसी तरह बनाए। और उसके आज ही मैं पढ़ रहा था कि 1500 अफराद सिंध के अंदर सिर्फ जो है उसके तहत जो है ना गिरफ्तार किए गए, एक भी कन्विक्शन नहीं हुई, एक भी। खौफनाक फिगर है, आज ही पढ़ रहा था मैं कहीं। उसके बाद अब मिलिट्री कोर्ट्स का जब पिछले साल ये किया गया तो उस वक्त सब ने ये कड़वी गोली ली कि जनाब एक मजबूरी है, मगर इस उम्मीद के साथ कि इस दौरान में 1 साल के अंदर जो है ये जो मौजूदा अदालती क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम है, अदालती इंतज़ामी निज़ाम जो है ये ठीक किया जाएगा। प्रोसिक्यूशन अपनी ठीक करेंगे, इस्तक़ासा जिसे कहते हैं वो ठीक किया जाएगा। वो गवाहान जो कि डरते हैं इन टेररिस्ट दहशत गर्दों से उनको प्रोटेक्शन दी जाएगी। ख़ास तरीके निकाले जाएंगे कि जनाब जिसके ज़रिए फौरी इंसाफ हो सके और ये लोग डरें, इनको ये काम करते हो ये ना हो कि वो जेल से बैठ के वो दोबारा अपना पूरा निज़ाम चला रहे होते हैं। और ये बड़ा सिस्टम इस उम्मीद पे था, मगर 1 साल गुजरने के बाद जो है वो कुछ भी नहीं हुआ। अब दोबारा उसी जगह खड़े हुए हैं। अब रहती है पॉलिटिकल पार्टीज़ का स्टांस, हर पार्टी अपने उसके मुताबिक चल रही है। पिछले साल सारे इकट्ठे हो गए थे, पीटीआई शायद उस वक्त धरने के थी इसलिए बाहर थी। इस दफ़ा अब जेयूआई ज़ाहिर है वो एक मजहबी उसको जो है लॉबी को रिप्रेजेंट करते हैं और उनके काफ़ी सारे उन पर प्रेशर रहता है कि जनाब इनके में से काफ़ी ऐसे लोग हैं जिनका घूम फिर के ताल्लुक जो है ना वो तालिबान की और इस तरह की अक्सर तंजीमों की जो माँ हैं वो जेयूआई से ताने बाने निकल आते हैं, तो इसलिए वो तो ये स्टांस लेते ही हैं। पीपल्स पार्टी जो है एक तो वो जो अब वो इस पे बिफर गई है, एपीसी उन्होंने कॉल किया और उन्होंने कहा जी नहीं हम नहीं कर रहे। एक तो ये वैसे उनका एक हो गया है कि वो ये जो मुकमका की पॉलिटिक्स थी और ये जो सारा पैनामा केस था
اس میں وہ اتنے آؤٹ ہو گئے ہیں, اپوزیشن سے بالکل بھی باہر ہو گئے ہیں کہ وہ اب افورڈ نہیں کر سکتے ہیں کہ باہر بیٹھنا. تو ان کو کوئی نہ کوئی ایشو تو چاہیے جس کے ذریعے وہ بھی ریلیونٹ ہوں اور تھوڑا سا لیوریج ہو نون لیگ کے اوپر کہ ان کے ابھی بھی جو مقدمات کرپشن کے ادھر ادھر ہیں تاکہ یہ ہمارے ساتھ نہ کر سکیں اور لوگوں کو بھی شکل دکھا سکیں کہ ہم اپوزیشن ہیں. مگر ان کا یہ پوائنٹ جو انہوں نے پلی لی ہوئی ہے وہ بھی ٹھیک ہے کہ جناب ٹھیک ہے یہ کڑوی گولی دوبارہ بھی کھانے کو تیار ہے, مگر ہمیں کوئی یہ تو تسلیاں دے دی جائیں کہ یہ نیکسٹ سال بھی یہ کوئی نظام ٹھیک کر دیا جائے گا. نظام جو ہے گورنمنٹ کا کیا ایجنڈا ہے, کیا دیا ہے انہوں نے کہ جناب کیسے وہ پروسیکیوشن ٹھیک کریں گے, کیسے عدالتوں کا سسٹم ٹھیک کریں گے. نہ ان کی طرف سے کوئی ایسا پیکیج آ رہا ہے. اور معاف کیجیے بصد احترام ہم جوڈیشری سے بھی امید لگا کے بیٹھے ہوئے ہیں کہ جو تو چیزیں انتظامی ہیں جو کہ گورنمنٹ سے ریلیٹڈ ہیں ایک ان کی طرف سے بھی پیکیج آنا چاہیے کہ کیا وہ چیزیں ہیں جس سے کہ فوری انصاف ہو سکے جو یہ کر سکتے ہیں. سو کہیں سے نہیں آ رہا اور یہ سویلین میس ہے جو کہ سویلینز ہی کر لے تو اچھا ہے نہ کہ یہ ملٹری کورٹس بنانے ہوئے ہمیں ملٹری کے یہ ترلے کرنے پڑے. صحیح ہے, ٹھیک ہے. کلاس صاحب آپ عامر صاحب کی بات سے کس حد تک اتفاق کریں گے؟ اور دوسرا پیپلز پارٹی جو حمایت نہیں کر رہی نیشنل ایکشن پلان کی بھی تو یہ بات کرتے ہیں کہ اس پہ عمل درآمد بھی نہیں ہو رہا. جو اہم باتیں اس میں دو ہیں. عامر نے بھی کہا وہاں سے شروع کرتے ہیں, جوڈیشری کی بات کی ہے کہ جوڈیشل جو ہمارا ایک فینسی ایک ورڈ ہے جس سے میں تو نہیں اگری کر, دو تین فینسی ورڈز ہیں جو ہم نے کریٹ کیے ہیں. سسٹم ٹھیک کر دو یا یہاں ریفارمز کر دو, آپ اس کی عدالت کے ریفارم کر دو یا میرٹ لے آؤ, یہ سارے فینسی ورڈز ہیں. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ. ایک میرا اپنا سٹینڈ ہے, ان تینوں چیزوں سے میں اتفاق نہیں کرتا اللہ کے فضل سے. ایک میرا اپنا اس پہ ویو ہے, کسی دن پھر اس پہ تفصیل سے بات کر لیں گے. اچھا بندہ آ جائے گا, سسٹم بھی چل پڑے گا, جو میں کہتا رہتا ہوں. ان کو ریفارمز کی ضرورت ہے. اتنے ہزاروں پیجز کے آپ کے یہاں پہ لاز بنے ہوئے ہیں, PLD چھاپے ہوئے ہیں, آپ نے قوانین بنے, ان پہ ایگزیکیوشن کی ضرورت ہے. نئے لاز کی نئے ریفارمز کی ضرورت نہیں ہے. آپ کو مائنڈ سیٹ میں ریفارمز کی ضرورت ہے جو کوئی کرنے کو تیار نہیں ہے, کیونکہ یہ جو آپ کا پولوٹڈ سسٹم ہے نا, ہم سب کو سوٹ کرتے ہیں. ایک کیوں نہیں, سب کو سوٹ کرتے ہیں, ہم سب کو, ایون میڈیا کو ہمیں سوٹ کرتا ہے کہ اسی طرح کا سسٹم چلتا رہے, ہم بھی اس کے بینیفیشریز ہیں. اب جو اصل چیز ہے اس پہ وہ جو پیپلز پارٹی نے جو لائن لی ہے, میرا خیال ہے ایک طرح کا وہ کہتے ہیں لیفٹ آؤٹ ہوئے ہیں. لاسٹ ٹائم یہ لیفٹ آؤٹ ہوا تھا, تحریک انصاف نے کیا تھا. انہوں نے سولو فلائٹ لی تھی. عمران خان صاحب اس وقت سڑکوں پہ نکلے ہوئے تھے. انہوں نے کہا جناب کہ ہم یہاں پہ جو ملٹری کورٹس ہیں, انہوں نے ووٹ نہیں ڈالا تھا. شاید لوگوں کو یاد نہیں ہوگا کہ عمران خان صاحب کی پارٹی نے اس وقت ووٹ نہیں ڈالے تھے ملٹری کورٹس کے حق میں. یہ پارلیمنٹ سے انہوں نے ابسٹین کیا تھا, اس دن گئے نہیں تھے. اور بڑے ان کو تانے دیے تھے پیپلز پارٹی نے, تانے دے مار ڈالا تھا جی کہ یہ عمران خان کو سیاست نہیں آتی, یہ سمجھدار آدمی نہیں ہے, یہ سولو فلائٹ کرتا ہے. اب وہی سولو فلائٹ اب پیپلز پارٹی نے لے لیے. اچھا یہ اپنی کس اس پہ تڑ پہ کھڑے ہیں ابھی بھی کہ اگر ہم وہاں سینٹ سے نہیں پاس ہونے دیں گے تو یہ بل نہیں پاس ہوگا کیونکہ ہماری اکثریت ہے, ہمارا چیئرمین ہے. ان کے ذہن میں یہ ہے. اب اگین انہیں پتہ ہوگا, کوئی بچے تو نہیں ہیں, چھوٹے بچے تو نہیں ہیں, کہ اگر آپ سینٹ سے پاس نہیں ہونے دیں گے تو وہ آپ کا جوائنٹ سیشن بلا لیں گے. پہلے بھی انہوں نے 5-6 دفعہ جوائنٹ سیشن بلا کے انہوں نے بڑے وہاں پہ اکثریت کے بل بوتے پہ انہوں نے لاز پاس کروائے. سو پیپلز پارٹی کا یہ جو دور تھا, جوا کھیلا نا زرداری صاحب نے کہ میں جی علیحدہ دکان کھولوں گا, اپنی ہٹی چلائیں گے اور پورا گاؤں آئے گا تو میں اپنی مرضی کے سودے بیچوں گا کہ کس کو آلو دینے تو کس کو مٹر کھلانے تو کس کو میں نے دال دینی اور کس کا پانی بند کرنا ہے. تو میرا خیال ہے ان کا جوا لگا نہیں ہے. اکیلے اب جو میسج کیا ہے, کیونکہ ان کی کوشش تھی, جب زرداری صاحب نے وہ بیان نہیں دیا تھا اینٹ سے اینٹ بجا دیں گے, اس کے بعد ان کے تعلقات ہو گئے خراب. پھر انہوں نے بڑے وہاں پہ GHQ میں جرگے بھیجے تھے, اپنے بڑے بڑے لیڈر بھیجے تھے کہ معافی تلافی ہو جو نہیں ہوئی. جنرل رحیل کے بعد ان کو واپس آنا پڑ گیا. اب وہ ہوا ہے کہ جو تھوڑی سی گڈ ول پیدا ہوئی تھی کہ چلیں زرداری صاحب بھی واپس آ گئے, اب یہ میسج یہ بھیج رہے ہیں فوج کو جناب کہ ہم تو ملٹری کورٹس پہ ہمارے اپنی اس کے ریزرویشنز ہیں. سو زرداری صاحب سے میرا خیال ہے تھوڑی سی اپنے آپ کو, یہ بھاری تو بہت سمجھتے ہیں نا کہ میں بہت بھاری ہوں, وہ اگرچہ اپنے ذاتی فائدے لینے کے لیے بھاری ہیں. ملک اور قوم کا ابھی تک تو ہمیں کچھ نظر نہیں آیا, نہ کوئی سندھ میں ہمیں کہ بہت بڑا کارنامے کرتب نظر آئے ہیں کہ وہاں پہ بھاری پڑتے. سو یہ جو ان کا ایک ٹرمپ کارڈ تھا, میرا خیال ہے وہ ٹرمپ کارڈ غلط طریقے سے استعمال کر بیٹھے ہیں. اب وہ اپنی دکان پہ نا اکیلے بیٹھے ہیں, اور مجھے نہیں لگتا کہ ان کی جو APC جو گاہک ہے کوئی نہیں بھائی صاحب ذرا جب وہاں پہ یہ کنسنسس ہو کہ مشکل ہی جائیں گے. تو ابھی زرداری صاحب کو جو تکا تھا بیچ رہی ہے مگر وہ نواز شریف کے اگینسٹ جا نہیں سکتی ہے, یعنی کہ جو تکا لگا وہ غلط ثابت ہو گیا. وہ تکا نہیں لگا. جو ڈاکٹر عاصم کو جو ان کا طوطا جس کو, اور اس کا نک نیم انہوں نے رکھا ہے خرگوش, جو ان کا خرگوش ریبٹ جو اس وقت وہاں پہ بیٹھا ہوا ہے سندھ میں, وہ کراچی میں, وہ ان کی تحویل میں ہے. اس ریبٹ کے لیے جو انہوں نے دو کھیلا تھا
وہ دو میرا خیال ہے الٹا پھر ان کے گلے پڑنے والا ہے. ٹھیک ہے, بالکل چھوٹی سی بریک لیں گے. جب جیسا کہ آصف علی زرداری صاحب سے متعلق بات ہو رہی ہے تو میڈیا کے سامنے آج کچھ وضاحتیں بھی دی ہیں. کل ہم نے اپنے پروگرام میں عرفان اللہ مروت کے حوالے سے بھی بات کی تھی, اس کے بارے میں بھی کہا کہ ابھی پارٹی میں انہیں شامل نہیں کیا گیا. مرزا صاحب کی پارٹی میں واپسی جو ہے وہ مشکل ہے. آج ماضی کے جھروکوں میں سے عرفان اللہ مروت کے حوالے سے آپ کو مزید کچھ بتائیں گے, دکھائیں گے. بریک لیں گے, ہمارے ساتھ ہوئے. پھر سے پروگرام میں ہم آپ کو خوش آمدید کہیں گے. عرفان اللہ مروت کے حوالے سے اور ذوالفقار مرزا کے حوالے سے ہم بات کریں گے عامر صاحب, لیکن جو آج میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے زرداری صاحب نے وزیر اعظم پاکستان میاں محمد نواز شریف صاحب سے متعلق کہا ہے کہ اقتدار میں آنے کے بعد ان کی سوچ چھوٹی ہو گئی ہے, اس کو آپ کس طرح سے دیکھ رہے ہیں؟ آصف زرداری صاحب کے ان بیانات کی نا کوئی حیثیت نہیں رہ گئی ہے. یہ ان کے موڈ پہ, ان کے کوئی جو ہے حالات پہ اور ان کی جو بھی ذہنی سوچ ہوتی ہے اس کے مطابق یہ بدلتے رہتے ہیں. کبھی وہ جو ہے ایسی تعریفیں کریں گے نواز شریف صاحب, میاں صاحب آپ اور ہم چارٹر آف ڈیموکریسی یاد کرا رہے ہوتے ہیں. کئی دفعہ جب ان کو سوٹ نہیں کر رہا ہوتا تو میاں صاحب کے خلاف ہو جاتے ہیں. وہ ڈپینڈ کرتا ہے, اس کے اندر کوئی کنسسٹنسی نہیں ہے. تو یہ میرا خیال یہ پتہ نہیں اس زمانے میں یہ تھا ایک کہ آصف زرداری جی بہت بڑے ویلر ڈیلر ہیں, وہ زمانے اور تھے. ابھی تھوڑی سی ضرور ایک مثبت تبدیلی پاکستان میں آئی ہے. لوگ اب اخلاقیات کی بات کرنے لگ پڑے ہیں. یہ پینما کا سارا کیس اخلاقی بات پہ ہے. یہ جو قرار صاحب روتے رہتے ہیں وکیلوں کے کہ جناب آپ کی کوئی اخلاقیات ہے کہ نہیں ہے, یہ ہمارے اوپر بھی میڈیا کے اوپر جو ہے اخلاقی لوگ تنقید کرتے ہیں کہ جناب آپ کے کیا اخلاقی تقاضے ہیں. تو اخلاقیات میٹر کرنے, وہ جو تھا نا جوڑ توڑ جو لوٹے کٹھے کر رہے ہیں والا, اس میں بڑا چلاک سمجھا جاتا تھا. کیا زبردست کاریگر آدمی ہیں جی. لوگ اب وہ گالی بن گئے. وہ یہ جو آصف زرداری صاحب جو ہے نا, یہ وہ بمبینو سینما چلا رہے ہیں جس میں ساری گیم وہ بلیک ٹکٹیں کرنے کی ہوتی تھی. آج کل کے زمانے میں بلیک ٹکٹیں نہیں ہیں. یہ آپ کو عزت کمانی پڑتی ہے, آپ کو اصولوں پہ بات کرنی پڑتی ہے, آپ کو ایک سیاستدان کی عزت کروانی. اسی وجہ سے سیاستدان کو لوگ اتنی زیادہ تنقید کرتے ہیں اور برا لفظ بن گیا ہے کہ یہ سیاست نہیں ہے, یہ جھوٹ فریب مکاری ہے. اور یہ کیا جو ہے صبح کچھ کہہ دیتے ہیں کبھی کچھ کرتے ہیں. یہ بمبینو سینما کی نا یہ بلیک ٹکٹوں کی نہیں ہے, اٹس اے بگر سٹوری. ویسے وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم بمبینو ٹکٹیں بلیک کر کے ہی ہم اس ملک کے صدر بن گئے تھے. نہیں تو وہ اب نکل آئے نا, سکسیس سٹوری ہے, وہ سکسیسفل یہ سکسیس سٹوری. آپ اس کو ٹانٹ کر رہے ہیں میٹیریلی یس, پر عزت کمانے کی بات ہے کہ آپ وہ جو پیپلز پارٹی کے زمانے میں جو عزت تھی پیپلز پارٹی کے سیاسی اصولوں کے متعلق تھی, ان کی جدوجہد کی تھی, وہ یہ اس بات کی عزت تھی. وہ یہ ویلز ڈیلز کر کے جو ہے پھر کیا رہ جاتا ہے. آپ یہاں بیٹھ کے تو آپ کو یاد ہوگا بہت سارے لوگوں کو آپ اچھا سمجھتے تھے, ابھی بھی اچھا سمجھتے ہیں. عرفان اللہ مروت کے معاملے پہ کسی ایک کی طرف سے چون ہوئی ہے؟ نہیں. مطلب ہم اخلاقیات کرونا چاہتے ہیں, جو باہر سے بار ایٹ لا کر کے ہیں, جو بیرون ملک سے ڈگریاں لے کے ہیں, یہاں فر انگریزی بولتے ہیں, ہمارے جیسے جو بیٹھے ہیں یہاں پہ ٹاٹ کے پڑے ہوئے, ہم تو صحیح اردو بھی نہیں بول سکتے, یہ وہاں پہ انگریزوں سے زیادہ اچھی انگریزی بولتے ہیں. یہ اخلاقیات لے کے آئے تھے, مدر آف آل وہاں ڈیموکریسی سے آئے تھے. کوئی کہیں سے چون ہوئی ہے ماں سوائے آصفہ کے اور یہ اس کے بختاور کے, ان کو داد دینی پڑے گی ان دونوں بچیوں کو, جس نے بھی ان کو کہا ہے کہ ٹویٹ کر دو. آج وہ فرما رہے تھے زرداری صاحب ٹانٹ کر رہے تھے, بچیوں بیچاریوں کو جو ہے نا پوری سٹوری پتہ نہیں ہے. میں بہرحال میں ان کی قدر کرتا ہوں کہ انہوں نے اخلاقی پوزیشن لی ہے. تو ہے نا, مطلب بختاور نے اور آصفہ کو یہ تو کریڈٹ دیں کہ انہوں نے اپنے ہز ایکسیلنسی ہز میجسٹی بادشاہ سلامت کے خلاف ایک انہوں نے اوپنلی جا کے انہوں نے ریوولٹ تو کی ہے. اور آپ کو یاد ہوگا, مجھے نہیں پتا اب ان بچیوں کو کیا پولیٹیکل سزا ملے گی, پولیٹیکل کہہ رہا ہوں ذاتی نہیں کہہ رہا, کہ جیسے انہوں نے اس کو دی تھی, بلاول کو دی تھی, جب بلاول نے ٹیک آن کرنا شروع کیا تھا وہاں پہ کراچی میں ایم کیو ایم پہ, اور انہوں نے یہاں نواز شریف پہ شیر کا شکار, تو زرداری صاحب نے کھلے عام اپنا جو ان کا ولی عہد تھا, حالانکہ ولی عہد شہزادے پہ یہ اٹیک کرتے ہو ذرا سوچنا پڑتا ہے. یہ بچہ ہے بیچارہ, ابھی نہیں اس کو سیاست نہیں آتی, میچور نہیں ہوتی, اور پاکستان سے باہر چلا گیا تھا. یہ کام تاریخ میں 2 لوگوں نے کیے تھے. اکبر بادشاہ نے سلیم کو ان کو سنب کیا تھا اوپنلی انارکلی کے مسئلے پہ, یا یہاں پہ ہم نے دیکھا ہے کہ انہوں نے بلاول کو اس کے ایم کیو ایم کے اور ان کے معاملے پہ, یہ جی انکلز کے معاملے پہ سنب کیا تھا. ادروائز اور بلاول اس کے بعد بالکل ٹھیک اچھا بچہ بن گیا. بلاول اب میں ان کا کل ان کا رسپانس دیکھ رہا تھا, عرفان اللہ مروت پہ مایوسی ہوئی ہے.
आसफा से और बख्तावर से फिर आपको पता है हम थोड़ी सी उम्मीदें फिर लगा रहे हैं, फिर आप कह रहे हैं कि जनाब हम कल को मायूस होंगे, लेकिन आपने मुझे एक और बात भी बताई थी कि क्लासा साहब माजी में ना रहा करें, ये देखा करें आज कौन कहाँ खड़ा हुआ है। माजी में भी बात करना चाह रहे हैं वैसे आज आसफा और वो जो हैं वो अपने बाप से और बिलावल से ज्यादा हाई मॉरल ग्राउंड पे खड़े हैं। वो एतजाज एहसन जैसे माजरत के साथ मुझे पता है फिर उनका बड़ा गुस्से भरे मैसेज आएगा, उनके नाम निहाद हमारे जो दोस्त पढ़े लिखे थे ना, असूलों की बात करते थे, बड़े रियासत होगी माँ जैसी तो इंसाफ ला रहे थे, उन्हें भी जुरात नहीं हुई कि एक स्टेटमेंट जारी करते। आपकी शहरी रहमान साहबा बड़ी एडिटर, बड़ा नाम, दबंग, बला बला, वो किधर हैं? सुना है आपने इरफानुल्लाह मरवत पे बात की जो है? मैं खुद उम्मीद कर रहा हूँ क्योंकि कमर जमा कह रहा, ठहरें जरा, धमकियां मिली थी ये उस जमाने में कराची के अंदर, मुझे जो याद पड़ता है तो झूठे रूप के दर्शन है, छोटे छोटे कंप्रोमाइजेस हैं, किसी को सेनेट की सीट चाहिए, किसी को कल को टिकट चाहिए, किसी ने कल वजीर बनना है, कुछ थोड़ा सा आपने कहा ना उसके अखलाकियात की बात होना शुरू हो गई। लोग कहते अखलाकियात, भाई अखलाकियात ना होती तो जंगल की सोसाइटी ठीक थी, फिर जो गारों में हम रहते थे ठीक रहते थे, गार से निकल के आपने सोसाइटी बनाई, तू उसको कहते हैं ड्रॉ ए लाइन बिटवीन रॉन्ग एंड राइट। ये मोरालिटी ही आपको इंसानियत की तरफ लेके, ये नहीं तो आप जानवरों के साथ हम रहते थे, शेर बकरी हाथी पिंजरे में अगेन हम इकट्ठे रहते। सो मोरालिटी ये बहुत जरूरी है। अगर आपने पॉलिटिक्स में नहीं रखी हुई, बाकी चीजों में नहीं रखी, फाइनेंशियल डीलिंग्स में नहीं है, तो फिर आम में और एक अदद उस बेचारे उसमें जंगल के वो जो शेर जो है वो भी चीड़ फाड़ देता है, आप भी पॉलिटिक्स के नाम पे चीड़ फाड़ के रख देते हैं। जैसे आमिर ने कहा, इन्होंने तकरीर फरमाई थी जनाब ये बेनजीर भुट्टो साहबा के उस पर नेडोरो में की थी 3-4 साल पहले, मौलवी नवाज, इन्होंने कहा था मौलवी नवाज शरीफ आपको सियासत नहीं आती तो हमसे आके सीखें। और फिर ना उसके बाद एक जब तारीफें करने पे आए थे, मियाँ साहब आपकी बुर्दबारी का मैं बड़ा कायल हूँ, मियाँ साहब चार्टर में दोबारा साथ चलें, और वो जब मोहब्बत करने पे आते हैं, तारीफ करने पे आते हैं, वो भी है। अब एकदम से वो डिपेंड करता है, मियाँ साहब भी बड़े समझदार हैं, कोई उसके अंदर कॉमन डिनोमिनेटर नहीं है कि क्या वजह है, बस मूड पे। जब उस वक्त जोड़ तोड़ की सियासत जो ये करते हैं ना, वो बड़ा समझते हैं कि जनाब वो 1990 की दहाई में ये ज्यादा था, अभी वो था जब साजिश हो रही थी, अभी कोई साजिश बाहर से नहीं हो रही, ये सियासतदान खुद ही अपने खिलाफ साजिश कर रहे हैं। उस जमाने में 1990 की दहाई में यस एजेंसियां थी, उनका एक्टिव रोल था, वो गवर्नमेंट्स को नंबर्स गेम में डिस्ट्रॉ जोड़ तोड़ करने पड़ते थे। अभी आप अपने खिलाफ ही क्या जोड़ तोड़ करेंगे भाई साहब? आप इखलाकी पैमाने के ऊपर आप बात करें, लोग आपकी तारीफ करेंगे कि जनाब आप अच्छी बात पैमाने और तकाज़े अब कहाँ रह गए हैं सियासत में। क्लासेस अब इरफानुल्लाह मरवत के हवाले से हम बात करेंगे, माजी की हम बात करेंगे, हम इसका फॉलोअप भी देते रहेंगे, इसको देखते भी रहेंगे। आपके पास मज़ीद क्या है ये चीज़? मैं उस बताता हूँ, मेरा दिल वैसे इस पे ना थोड़ा सा इसलिए भी हल्का सा दुखी है कि दुनिया में जो अच्छी पार्टीज होती हैं, उनके अच्छे लोग होते हैं, पढ़े लिखे समझदार, वो इन मौकों पे प्रोटेस्ट करते हैं, वो उस पे अपनी पार्टी के अपनी लीडरशिप को कोई प्रोटेस्ट लेटर लिखते होते हैं, कोई उन पे कोई एक दो कोई अगर कोई बाज अमीर बच तो नहीं गए कोई। वेयर आर द गुड पीपल इन पीपल्स पार्टी, गुड ब्रिगेड किधर है? क्या खूबसूरत आपने जुमला कह दिया, दरिया को आपने वो कहते हैं ना जो मेरा आपके बारे मशहूर जुमला कूजे में बंद किया है। कोई एक इस्तीफा कहीं से आया हो, नदीम अफजल चंद साहब हमारे दोस्त, वो कमर जमान ये कैरा साहब, वो बिल्कुल आज के यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर लगते हैं, एकेडमिक गुफ्तगू करते हैं, पॉलिटिक्स वो एरिस्टोटल से लेके प्लेटो तक सारा कुछ हमें समझाते हैं कि उनकी तरफ से कोई मुजम्मती बयान, कोई थोड़ी सी रेजिस्टेंस के हजूर ये क्या कर रहे हैं, सब गोलमाल है सर। अभी देख लें, इनको माजी याद दिलाने के लिए आज भी उन्होंने कहा है इरफानुल्लाह मरवत पे कि मामूली सी मुलाकात थी, अगर हम आपको दिखा रहे हैं मामूली मुलाकात दी थी ना, उस पे भी कोई नहीं बोला। नहीं, बीबी के मुतालिक क्या कुछ नहीं कहते रहे। बीबी को छोड़ दें, वो इन्हीं मसूफ हिज एक्सीलेंसी जरदारी साहब के बारे में क्या कहते रहे? तो कोई फर्क नहीं पड़ता, वो काजी फायज ईसा कह गए हैं ना, वो तो मेरा फेवरेट जुमला। सही है। क्लास में मुझे ब्रेक पे फौरी तौर पे जाना होगा, छोटी सी ब्रेक लेते, ब्रेक से वापस आएंगे। इरफानुल्लाह मरवत और माजी के जरोकुस इनसे मुताल्लिक कुछ आपको मजीद भी अहम बातें बताएंगे, दिखाएंगे भी। इसके साथ साथ प्रोटोकॉल की बात करेंगे, वज़ीर आज़म पाकिस्तान और आसिफ अली जरदारी की अंदरूनी मुल्क और बैरून मुल्क क्या सूरत हाल होती है प्रोटोकॉल की। इसके साथ साथ फाइनल मैच PSL की सिक्योरिटी और ECO के इजलास के बाद शहर में जो कर्फ्यू की सी सूरत हाल है, दुनिया को हम क्या पैगाम दे रहे हैं। ब्रेक लेंगे, हमारे साथ रहिए। एक बार फिर से प्रोग्राम में हम आपको खुश आमदीद कहेंगे। आगे तो बढ़ेंगे, लेकिन क्लासेस साहब इरफानुल्लाह मरवत और मासी के हवाले से आप बात कर रहे हैं। मैं ये बता रहा था कि हम इसलिए थोड़ा सा बता रहे हैं, चीज़ें ढूंढ के रिसर्च करके ला रहे हैं कि लोगों को बताया जाए कि इरफानुल्लाह मरवत की और जरदारी की जो मुलाकात हुई है, ये कितना बड़ा ये स्कैंडल था। बेनज़ीर भुट्टो साहबा की पार्लियामेंट में तकरीरें, बहर उनको मार धाड़ हुई,
यहाँ जलूस निकले, जलसे निकले, इसने पूरे पाकिस्तान को हिला के रख दिया था। ये 27 नवंबर जो 1991 का वाकया था कि इसमें कितने कितने बड़े लोग इसमें आके न शामिल हुए थे। उस वक्त के वो दामाद थे ये जो सदर साहब थे, सदर साहब के दामाद थे। पावरफुल सदर थे, कोई छोटे मोटे सदर नहीं थे, आम सदर नहीं थे। आज वाले में 58-2 भी होता था, उनके पास बेनजीर की हुकूमत खत्म कर चुके हुए, सो लिहाजा उनके हाथ में नवाज शरीफ की बाद में उन्होंने की। वो ममनू हुसैन नहीं थे कि जो आजकल फरमा रहे थे कि मेरी सुनते ही कोई नहीं, पूरे इख्तियारात वाले थे वो जो कह रहे थे ना कि ब्यूरोक्रेसी बड़ी इंतहाई वो है, क्या क्या उन्होंने हड हराम है, कोई उन्होंने इस तरह के बड़े सख्त जुमले कह देते हैं, वो जो है नून लीग के खिलाफ भी कह जाते हैं, उन्हें पता नहीं चलता जाए। बहरहाल वो कहते हैं मेरी कोई नहीं सुनता, तो इसहाक खान के सारे सुनते थे। सो उस वक्त के जो दामाद थे उसके सदर के, उसके खिलाफ स्कैंडल आया था। इवन उस वक्त के जो पीटीए के जो थे, ये उसका इनका एक यहाँ पे एक डेमोक्रेटिक अलायंस बना था यहाँ पे, उस अलायंस के जो सरबराह थे ये थे एयर मार्शल असगर खान साहब थे। तो इवन उन्हों तक ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके, उस मलिक मिराज खालिद थे, उन्होंने डिमांड की थी, डिमांड ये कर दी गई थी कि गुलाम इसहाक खान को या मुस्ताफ़ी होना चाहिए, इनको स्टेप डाउन होना चाहिए, क्योंकि इनके दामाद पे ये इल्ज़ामात ला कर गए हैं वहाँ सीरियस से उस पर इरफान उल्लाह मरवत पे, और उन्होंने इनकार कर दिया था। उनके बारे में मुबैना तौर पर ये कोट किया जाता है कि जब गुलाम इसहाक खान से ये कहा गया कि आप इस्तीफ़ा दें, उन्होंने कि मैं क्यों दूँ, उन्होंने कि आपके दामाद पे इतना बड़ा इल्ज़ाम लग गया। तो उन्होंने कहा जनाब जो मुझसे मांग रहे हैं इस्तीफ़ा, तो उनके अपने दामाद क्या कर रहे हैं। उनका इशारा हिज एक्सीलेंसी मैजेस्टी अकबर बादशाह की तरफ था कि उनके दामाद क्या कर रहे हैं, मेरे दामाद पे तो आप इल्ज़ाम झूठा सच्चा लगा रहे हैं। एक इसके साथ छोटा सा एक और चुटकुला भी है कि उस वक्त के सहाफ़ियों ने क्या कीमतें इस पे प्राइसेस पे की हैं कि शाहीन सबाई साहब थे डान के, यहाँ पे ये इस्लामाबाद में बड़ा नाम है शाहीन सबाई साहब का, बड़े वो हमारे एडिटर और रिपोर्टर हैं वो। उनके घर पे बकायदा इरफान उल्लाह मरवत ने और जाम सादिक ने, इन पे इल्ज़ाम थे कि उनका शक है, अभी उन्होंने ट्वीट भी पूरा थोड़ा बैकग्राउंड बता दूं ना जरा थोड़ा सा, कि शाहीन सबाई के घर पे बकायदा इन्होंने जैसे वहाँ पे इन्होंने भेजे थे ना बंदे सीआईए के, ऐसे शाहीन सबाई के घर पे भी बंदे भेजे गए थे गन्नों के साथ, पिस्तौलों के साथ। अच्छा। इनके बच्चों के सरों पे उन्होंने पिस्तौल रखे थे, धमकियां दी थी कि बाप को समझा दो कि ये हमारे खिलाफ लिखना बंद करे। और उस वक्त जो इसके पीछे थे, अभी शाहीन सबाई ने उसका ट्वीट भी किया है उन्होंने उस पे, इसी बात पे, इरफान उल्लाह मरवत और जाम सादिक थे। जब ये इशू उठा सामने आया तो इस पे फिर उसने जाम सादिक ने इनसे मादरत की थी, और इस मादरत के बदले शाहीन सबाई की और मेरा ख्याल आप भी नुसरत वगैरह को अलाउ किया गया था असददारी को कराची की जेल में मिलने के लिए। उस पे सुलह हुई थी कि सहाफ़ियों को मुलाकात करने आसिफ अली जरदारी से, उसमें शाहीन सबाई, नुसरत जवेद और बाकी लोग शामिल थे। आज उसी इरफान उल्लाह मरवत के, जिन्होंने लोगों के घरों पे, उनके बच्चों पे, शाहीन सबाई जैसे सहाफ़ियों के घरों पे हमले करवाए, उनके बच्चों पे गन्ने और उन्होंने पिस्तौल रखे, जिन्होंने उन पे गैंग रेप के इल्ज़ामात लगे, आज जरदारी साहब हिज एक्सीलेंसी अकबर बादशाह सलामत जो कहते हैं कि कह रहे सियासत में दरवाजे खुले रखते हैं। कितने कितने लोगों ने क्या क्या कुर्बानियां दी हैं, कितनी कितनी उन्होंने जिलते हैं, उन्होंने मतलब है जो उस फैमिली के लिए बहुत बड़ी ह्यूमिलिएशन थी। वो कहते हैं अकबर बादशाह की आपके पास शायद कुछ आज आप कुछ फुटेज भी दिखाना चाह रही हैं, हब से जो वापसी के ऊपर वो जो हेलीकॉप्टर में बैठे रहे, और उसके बाद क्योंकि वो रेड कारपेट बिछाया जा रहा था, जब वो सिर्फ चंद कदम पे उनकी गाड़ी खड़ी थी, उन्होंने बैठे रहे, रेड कारपेट बिठा, और फिर वो बादशाह सलामत उतरे और फिर गए। तो मुझे वो जो आप कह रहे थे इस जेल में तो नहीं, मुझे यहाँ की पिंडी की जेल में एक दो दफा जाके मिलने, उस बारे में कोई ये आ रहे ना, ये देखिए ये रेड कारपेट जो है ये बिछाया जा रहा है। वो उस जमाने में ये हाल था कि इस जेल में यहाँ पे प्लास्टिक की कुर्सियों पे ऊपर बैठे थे, तो ये क्यूम सुमरो साहब जो है ना वो पैटी लेके आते थे, फिर वो कागज की जो है ना वो प्लेटों के ऊपर फरजाना राजा एक होती थी बड़ी मशहूर, केचप डालती थी, फिर ये बैठे होते थे बड़ी मुश्किल से, क्रचेस बैसाखियों पे ये खड़े होते थे, व्हील चेयर पे बैठाया जाता था, और फिर ये क्या मंजर निगारी किया, ये हालात थे। और अभी लोग वो दौर भूल जाते हैं, अभी इनकी टेक्निकली कोई इनकी प्रोटोकॉल नहीं है, ये कोई स्टेट का ठीक है एक्स प्रेसिडेंट है वो अपनी जगह, मगर एक देखे ना शान है कि जनाब जूतों पे मट्टी ना लगे और वो वाला है, तो फॉर दैट मैटर ये एक मजाक ही बन गया। ये वीवीआईपी कल्चर जो है ना, ये हमारी टैक्स पेयर्स की कमी पे, चाहे नवाज शरीफ साहब हों, शहबाज शरीफ साहब हों,
आसिफ ज़रदारी साहब हो, ये लंबे लंबे टूर्स पे जाना, टिप्स देना और खर्चे करना, ये बिल्कुल सबके बाप का पैसा है। ये टूर्स की आपने बात की क्लासेस साहब, ये तो अंदरूनी मुल्क प्रोटोकॉल की सूरत हाल है कि वज़ीर आज़म भी 60 गाड़ियां लेके जाते हैं। जरा बैरूनी मुल्क की भी सिचुएशन हमें बताएं ना, वहाँ कितना प्रोटोकॉल इनके वहाँ पास पे होता है? ये वो गवाची गांव भर के हम लोग ना फिरते हैं वहाँ पे। अब वो वीडियो हम दिखा नहीं सकते जो नवाज शरीफ साहब को वहाँ पे वो लंदन की उस पे सड़क पे कुछ नौजवानों ने जो जुमले कहे थे, जब ये और इनके साथ एक ही दोस्त होते हैं जिनके साथ लतीफ़ाबाजी की वजह से दोस्ती है, वो हम दिखा नहीं सकते कि उसमें उनमें नवाज सरदार साहब दिखा रहे हैं। नहीं, मैं और बात कह रहा हूँ कि जो वीडियो है नवाज शरीफ साहब की लंदन की बनाई हुई, या वहाँ पे हुसैन नवाज शरीफ साहब जा रहे होते हैं, उनके पीछे जो नौजवानों ने उनसे सवाल और जवाब जिस तरह के लंदन की सड़कों पे किया, या शर्जील मेमन की एक वीडियो सामने आई थी, या वहाँ पे दुबई में इनको जरूरत नहीं होती, न्यूयॉर्क जाते हैं ये लाइनों में लगते हैं। उस दिन हमने देखा रहमान मलिक की एक आई हुई थी हेथ्रो एयरपोर्ट से, बिलावल से उन्होंने जूते उतरवाए। बैरून मुल्क तो ये हमारी इज्जत है, सारे का सारा जितना ये हमारी है ना, वो क्या कहते हैं, एक हमने प्रोटोकॉल या बादशाह, तो वो इसी पाकिस्तान के लिए रखी हुई है। ये बदमस्तियां जो है ना हमारी, ये इस मुल्क के लिए टैक्स पेयर के पैसों पे ही ये सारे चीफ सेक्रेटरीज को नवाजा जा रहा है, तनख्वाहें हैं, सारी उम्र की। अब एक और सुन लें, अभी लेटेस्ट बड़ी मजे की चीज है, चीफ जस्टिस तमाम को, फिर ब्रेक पे भी जाना होगा। चीफ जस्टिस तमाम को जो है ना SUVs बुलेट प्रूफ दी जाएंगी। पहले यही गवर्नमेंट नून लीग की लड़ती थी इफ्तिखार चौधरी से कि इससे निकलवाओ वापस, अभी उन्होंने कहा सबको नवाजो, फैसले लेने हैं। एक नवाज शरीफ साहब अपने जो इनके पसंदीदा चीफ जस्टिस नहीं थे, उनसे बदला लेने के लिए इन्होंने इस लॉ में क्या तरमीम की है, ये अब जरा वापस हैं ब्रेक से मैं बताता हूँ। ये नवाज शरीफ साहब का दिल जो है, ठीक है टैक्स पेयर्स के पैसे बड़ा खुला है, लेकिन मसूफ दोस्तियां दुश्मनियां बिल्कुल डिफाइन करके रखते हैं। आप हैं जो इनके नापसंदीदा इनके साबिक चीफ जस्टिस से इस कानून में कौन सी ऐसी चेंज की है कि जनाब कि उनको सजा दी जाए। जरा ब्रेक से बिल्कुल एक छोटी सी हम ब्रेक ले लेते हैं, ब्रेक से वापस आएंगे। वो तरमीम जो की गई है वो तो हम क्लासेस साहब से जानेंगे, इसके साथ साथ बात करेंगे दफ्तर ख्वाजा के प्लॉट स्कैंडल से भी मुतालिक 1.5 साल गुजर गया मगर ये मामला हल नहीं हो सका। आखिर कौन इसे हल नहीं होने दे रहा, किसके लिए, कौन किसके मुफाद में काम कर रहा है। ब्रेक लेंगे, वापस आएंगे हमारे साथ। ब्रेक के बाद एक बार फिर से प्रोग्राम में हम आपको खुशामदीद कहेंगे। क्लासेस साहब, दफ्तर ख्वाजा के प्लॉट स्कैंडल की तो हम बात करेंगे, लेकिन आप कानून में तरमीम के हवाले से हमें कुछ बताने जा रहे थे। तो नवाज शरीफ साहब जो है, इनके बारे में मशहूर है कि वो इतनी जल्दी माफ़ नहीं करते। उन्होंने ये जो कानून बना दिया है ना कि हर साबिक चीफ जस्टिस को मिलेगी बुलेट प्रूफ गाड़ी और स्पोर्ट्स कार टाइप, ये चीफ जस्टिस इफ्तिखार चौधरी साहब से शुरू हो रहा है। इसलिए नहीं कि अब पिछले चीफ जस्टिस साहब थे, उसमें चीफ जस्टिस सजाद अली शाह साहब को भी फिर गाड़ी देनी पड़ती और फिर उसमें इनको गाड़ी देनी पड़ती। उसके लिए इन्होंने पहले कवर कर लिया था। अगर जिंदा होते उस वक्त ये जो अपने जमात सदीकी साहब थे, सईद जमात सदीकी साहब बड़े फेवरेट थे इनके, तो शायद ये पीछे ले जाते उनको। वो भी उनके बाद आए थे वैसे, उसके उनको तो टांकी करवाया था। तो उनको पहले गवर्नर बना दिया था, वो गवर्नर बन गए थे। लिहाजा उन्होंने कहा जनाब चीफ जस्टिस ना उनको सजाद अली शाह साहब को फ़ायदा ना हो, या जनरल मुशर्रफ साहब के दौर के जो इरशाद अहमद खान साहब थे उनको फ़ायदा ना हो। तो ये बड़े समझदार हैं। उन्होंने कहा इफ्तिखार चौधरी साहब से शुरू करते हैं, जिन्होंने इनके 9 साल वापसी के बाद इनकी सजाएं माफ़ की, केस रिवर्स किए। सो मियाँ साहब जरा दोस्त दुश्मन का इतनी समझ इन्होंने यहाँ भी रखी है कि सजाद अली शाह को फ़ायदा नहीं होना चाहिए, यानी कि दोस्त दुश्मनी को अपने वो अलग से रखते हैं। बिल्कुल क्लासेस अब आते हैं हम प्लॉट स्कैंडल के हवाले से। वीडियो नहीं दिखा रहे थे आप एक उनके प्रोटोकॉल के हवाले से। बिल्कुल वीडियो तो हमारे पास है, वो मेरा ख्याल है विंडो में प्रोड्यूसर साहब हमारे दिखाएंगे। ये देख रहे हैं हम क्लासेस साहब, ये प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ साहब का प्रोटोकॉल है। सिक्योरिटी समझ आती है, 2 गाड़ियां 4 गाड़ियां। मैंने सुबह गिनी दोबारा तो 60 तक मैं पहुंचा था। देखते जाएं, जा रही हैं 60 गाड़ियां। अब अगर हमारे मोटरसाइकिल्स निकाल के, और जल्दी से अगर हमारे प्रोड्यूसर साहब निकाल सके, लंदन में मियाँ साहब अकेले और उनके साथ इनके दोस्त जिनके साथ मजाक और जो चुटकुले चलते हैं, अकेले जा रहे हैं। इस पाकिस्तान को ये लंदन के मनाजर हैं जी। मियाँ साहब लंदन फिर रहे हैं। अभी आपने पाकिस्तान लाहौर की सड़कों को देखा, ये चरागाह है आमिर साहब। पाकिस्तान एक चरागाह बन चुका है। ये सारे यहाँ पे बच्चे बहर, कारोबार बहर, इनका वहाँ पे फिरना चलना बहर। हमारे यहाँ या हेलीकॉप्टर से वो आपको रेड कारपेट तक जाएंगे गाड़ी तक, या ये जरा देखें, अंदाजा करें, एक इस मुल्क का जिसका 70-80 अरब डॉलर वो कहते हैं उसका कर्जा है,
اور انہوں نے لوگوں کی جو حالت ہے کہ ان کے الیکشن مینیفیسٹو میں وعدہ تھا کہ جب آئیں گے تو ہم 50% جو ہے نا اپنا ایکسپینڈیچر سرکار کا خرچہ کم کریں گے. ابھی میں ریسنٹلی پڑھ رہا تھا کہ وہ 45 سے اب 60% بڑھ گیا ہے. اچھا یہ جب عامر صاحب اب یہ جو بات ابھی ہم کر رہے تھے نا کہ یہ بد مستیاں جو ہیں اب ہماری ایلیٹ جو اشرافیہ ہے یہ کتنی حد چھوڑ ہو گئی ہے کہ یہ نکل گئی ہے حساب سے, کیونکہ جب وزیر اعظم سے نیچے تک یہ چیزیں آئیں گی. ابھی جو سکینڈل ہم نے 1.5-2 سال سے فالو کر رہے تھے دفتر خواجہ کا, جس میں اعزاز چودھری صاحب تھے, ان کی مسز جو رن کرتے تھے پفوا کے, اس کے بعد ان کی مسز تھی طارق فاطمی صاحبہ کے تھیں, وہ این جی او چلاتی تھیں, کہ جو ڈیلیں کی اربوں روپے کا پلاٹ انہوں نے سی ڈی اے سے جو ان کو مفت ملا تھا وہ آگے انہوں نے فیصل مشتاق روٹس ملینم کو دے دیا. اس وقت بڑی بھڑکیں ماری تھیں, بڑی بھڑکیں. وہ مجھے نا وہ مظہر شاہ یاد آ گئے تھے جو طلعت محمود نے ماری تھیں. ہمارے پروگرام میں آ کے کدھر ریکارڈڈ پڑا ہوا ہے, کسی وقت سنا دیں گے اگر مسعود کو تکلیف ہو رہی ہو تو کہ مجھے مس کوٹ کیا گیا ہے. اس وقت کہتے تھے یہ پلاٹ بڑا غلط دیا گیا, یہ سکینڈل ہے, اور ہم یہاں فارن آفس کو ہم ان کو بلائیں گے اور پلاٹ پہ ہم ان کی انکوائری کریں گے, ان کو سزائیں دلوائیں گے. اب حالت یہ ہو گیا, وہی طلعت محمود صاحب پہ یہ الزام لگنا شروع ہو گئے کہ مصروف اس سکینڈل کو دبانے میں, اس کو کارپیٹ کے نیچے دینے میں, اور اپنے گھر پہ ان لوگوں کو بلانے میں, سینیٹرز کو. یہ سینیٹرز نے خود بتایا ہے کہ جناب جانے دیں, چھوڑ دیں. ویسے داد دینی پڑے گی سینیٹرز کو, 4-5 کو ڈٹے ہوئے ہیں. کامل علی آغا ہوں, اس کے بعد سینیٹر کلثوم پروین ہوں, اس کے بعد بادینی صاحب ہوں, اور کوئی ایک دو بنگلے صاحب ہوں. اگر اس میں بنگے صاحب ہوں, حالانکہ بنگے صاحب کو کوشش کی تھی درمیان میں کوئی لنک پہ لے ہیں, لیکن وہ ڈٹے ہوئے ہیں. رحیلہ مکسی صاحبہ جن کا دماد پہ سکینڈل ہے, وہ کمیٹی میٹنگ میں بیٹھتی ہیں, لابنگ کرتی ہیں, اور داد دیں کہ جن پہ ٹرائل ہونا چاہیے تھا اعزاز چودھری کا اور ان کی پفوا کے عہدیداروں کا ٹرائل ہونا چاہیے تھا کہ اربوں روپے کا پلاٹ آپ نے ایک اس فیصل مشتاق کو کیسے دے دیا. ان کو ایز اے ریوارڈ یہ پاکستان کے ڈیلیما دیکھیں کہ ہماری ایلیٹ ایک دوسرے کی کرپشن کو کور اپ کیسے کرتی ہے. انہوں نے ان کو وہاں پہ امریکہ میں لگا دیا, سفیر لگا دیا. جو یہاں سکینڈل زدہ ہیں وہ پاکستان کی جا کے سفارتکاری فرمائیں گے. یہ وہ ریوارڈز ہیں جو آپ ایک دوسرے کو دیتے ہیں. اور اس سے بڑا آج کس منہ سے, ویسے میں پوچھنا چاہتا ہوں طلعت محمود صاحب سے, یہ جو ڈرامے ہو رہے ہیں سارے وہاں پہ, 4-5 بڑے اچھے میں کہتا ہوں آنریبل سینیٹرز اگر نہ ہوں, یہ تو سارے کا سارا معاملہ اس میں کارپیٹ میں دے دیں. آپ کس حساب سے باقیوں سے حساب کتاب مانگ رہے ہیں جی کہ کن کن این جی اوز کے پلاٹ سی ڈی نے دیے تھے, کون سے شفا ہاسپٹل کو ملا تھا, اب انہوں نے بلوا لیا کہ شفا ہاسپٹل کو پلاٹ کیسے ملا. طلعت محمود اور انہوں منگوا لیا. اوہ حضور, جو معاملہ آپ نے 1.5-2 سال سے اپنی اس میں رکھا ہوا ہے, نیچے رکھا ہوا ہے, اس کا فیصلہ تو آپ کر نہیں سکے. اور ہمارے پروگرام میں خود کہہ کے گئے تھے جناب غلط ہوا ہے, بڑی زیادتی ہوئی ہے اور ہم نہیں ہونے دیں گے. کتنا بیٹھ گئے یہ جو آپ بیٹھ کے اس طرح کے کام کر رہے ہیں نا. آج ایک اور بڑا نیا انکشاف ہوا, بندہ کدھر جائے, وہ کون سا کہ ایک پلاٹ ملا تھا جماعت اسلامی کے پروفیسر خورشید صاحب کو, اور خورشید صاحب کی یہ پیٹرن ہے, یہ مذاق ہی بن کے رہ گیا ہے کہ اچھی کازز کے لیے سی ڈی اے سے پلاٹ لیے جاتے ہیں, بعد میں کاروباری اس کے لیے استعمال کیے جاتے ہیں, اور پھر جو ہے بیچ دیے جاتے ہیں. یہ پروفیسر خورشید محمود جو ہیں جماعت اسلامی کے بہت بڑے آئیڈیالوگ تھے, ان کے متعلق یہ جو آج ہی وہاں پہ کمیٹی میں یہ انکشاف ہوا ہے, اور بھی آپ کے پاس شاید لسٹ ہے. صحیح ہے کہ انہیں پلاٹ دیا. سر یہ دیکھیں پروفیسر خورشید صاحب کی بڑی عزت تھی. ان کو جنرل ضیاء دور میں ایک پلاٹ ملا تھا مارگلا روڈ پہ کہ جی ایک پلاٹ دیں اور ہم یہاں پہ تعلیمی اور مذہبی سرگرمیاں کریں گے. انہوں نے بھی چپکے سے جو سامنے آئی ہیں معلومات 1.5 ارب روپے کا پلاٹ بیچ کے وہ بھی نکل گئے ہیں. تو شاید فوت ہو گئے ہیں. ٹھیک ہے سر, 1.5 ارب روپے کا. اب مجھے بتائیں کہ یہ جو پلاٹ فارن آفس کا دیا گیا 10 کنال کا, اس کی قیمت اگر 1.5 ارب تھی اس وقت, یہ 5 سال پہلے بیچا تھا انہوں نے. جو یہ H8 میں جو فارن آفس نے, اس نے اعزاز چودھری نے اور ان کی پفوا کی بیگمات نے وہ پلاٹ فیصل مشتاق کو فری آف کاسٹ دیا ہے. سر فری آف کاسٹ 10 کنال کا کمرشل پلاٹ اسلام آباد کے H8 میں آپ نے انہوں نے دیا ہے صاحب نے مل کے. اس کی قیمت کا اندازہ لگا لیں. اور طلعت محمود صاحب جو ہیں وہ سینیٹرز کو مینج کر رہے ہیں کہ یار جانے دو. او بھائی میرے, یہ آپ کا کوئی ذاتی پلاٹ ہے. اور میں پوچھنا چاہتا ہوں سینیٹر طلعت صاحب سے, کسی کو ذاتی جیب سے دے دیں فیصل مشتاق کو, بہت بڑے آدمی ہیں, یا خود بہت بڑا. میری صرف امید یہ ہے کہ نئی فارن سیکٹری آئی ہیں, اور یہ کیونکہ ساری ظاہر ہے فارن سروس میں بہت اچھے لوگ بھی ہیں. یہ چند اشخاص کا کام تھا, اس میں اعزاز صاحب اور ان کی بیگم صاحبہ کا ذاتی حیثیت میں ایک بڑا کوسچنیبل رول آ جاتا ہے.
تو وہ شاید اس پہ کیونکہ ساری ایک تو کمیونٹی پہ اس کی وجہ سے ایک برا نام آ رہا ہے. دوسرا فیصل مشتاق صاحب کا ایک پیٹرن ہے. ان کا جو پہلا روٹس کا سکول ڈی ایچ اے میں ہے, ان کی والدہ جو تھیں وہ جنرل مشرف کی بیگم صاحبہ جب پڑھاتی تھی, صاحبہ ان کے ساتھ ٹیچر رہی ہوئی تھی کس زمانے میں جب کی دوستی تھی. پہلا پلاٹ بھی ایسے ہی ملا ہوا ہے. دوسرا یہ جو F10 کے اندر ان کا کیمپس ہے وہ بھی اس کے اوپر بھی مقدمہ ہوا ہے. وہ بھی ایگزیکٹلی جس این جی او کے نام پہ لیا گیا ہے وہ این جی او ایگزسٹ ہی نہیں کرتی. اس کا بھی عظیم چودھری صاحب اور پورے محلے دار مقدمہ لڑ رہے ہیں. سو ان کا ایک پیٹرن ہے کہ یہ ویسے ان سے بات کریں تو وہ یہ امپریشن دیتے ہیں کہ پاکستان کی تعلیم کے سب سے بڑے جو ہے پیغمبر جو ہے نا وہی ہیں اور بڑا کمال کر رہے ہیں. یہ ان کا پیٹرن ہے اور یہ چیزیں میں سمجھتا ہوں کہ وہ شاید اس سے اپنے آپ کو علیحدہ کریں گی کیونکہ ان کا اس میں وہ نہیں ہے. اور یہ ورنہ یہ چل رہا ہے. میرا خیال ہے کہ لیٹ سی کہ جو ہے عامر صاحب میں بھی کبھی کبھی دل دے بیٹھتا ہوں نا. آپ دے بیٹھے. تمینہ جنجوہ صاحب بھی دینا چاہتا ہوں. وہ اسی ہی لیگ سے تعلق رکھتی ہیں. وہ انہی کا ہے, ایک ہی پورا گروپ ہے, ایک ہی گینگ ہے جہاں سے جن لوگوں نے پلاٹ دلوایا فیصل مشتاق کو. یہ بڑا لمبا کھیل ہے, اس میں بڑا پیسہ ہے, ڈالروں کی کھیل ہے. ایسے نہیں کیا گیا. اور آپ نے کہا نا کہ فارن آفس میں اچھے لوگ ہیں, ہوں گے ان اچھے لوگ ہوں گے, آپ کہہ رہے ہیں نا. ان اچھے لوگوں نے کوئی پٹیشن بنا کے سیکریٹری کو بھیجیے کہ ہم بدنام ہو رہے ہیں 2 سالوں سے. آپ نے کیسے دے دیا ہے؟ آپ کو نہیں کرنا چاہیے تھا. آپ نے پورا فارن آفس بدنام کیا ہے. اگر کسی اچھے بندے نے کوئی اس طرح کی وہاں پہ میں لاسٹ ویک ٹرمپ کے فیصلوں کے خلاف 900 اس کے وائٹ ہاؤس کے ان کے فارن آفس کے لوگوں نے لکھ کے دیا ٹرمپ کو کہ آپ کی پالیسیز غلط ہیں. آپ کوئی فارن آفس کے ان اچھے لوگوں کو کال کو میرے لیے نہیں کر رہے. 2 سال ہو گئے باتیں سنتے رہے کے پاس ایک پٹیشن بھیجیں کہ جناب بھیجیں. 2 سال ہو گئے اسکینڈل چل رہا ہے, اب بھیجیں. 2 سال ہو گئے. یہ معاملہ جو ہے حل ہونے کا نام نہیں لے رہا. بہت لمبا کھیل ہے جس طرح سے کلاسز آپ نکال. لیکن اس ساری صورتحال کو جاننے کے بعد یہ کہا جا سکتا ہے کہ کیا پاکستان میں انصاف کا ایک اور جنازہ نکل گیا. اس کے ساتھ ہی پروگرام اپنے اختتام کو پہنچتا ہے. اپنا بہت سا خیال رکھیے. خدا حافظ.